बच्चा है ना, बच्चा वो सबसे पहले आप समझते हैं उसका आइडियल जो होती है ना वो माँ होती है, फिर उसका बाप यानी उस बच्ची का या बच्चे का बाप बन जाता है, फिर वो अच्छा ये इंसान की फितरत के अंदर है। ये छोटी छोटी मैं चीज़ें आपसे शेयर करूंगा, उसकी वजह ये है कि आप भी तरबियतगार हैं, उस प्रोसेस से हैं और आप इसी को सारा दिन करते हैं। तो बच्चा जो है ना, इसको समझने के लिए जरूरी है कि बच्चे के डायर नीड है, जिस तरह फूड हमारी नीड है ना, इसी तरह बच्चे की फूड के साथ साथ एक नीड है तो वो, और ये बाय इंस्टिंक्ट है इंसान के अंदर है। हम किसी को क्यों पसंद करते हैं, ये उन्होंने बहुत अच्छी बात, ये आपके बाय इंस्टिंक्ट में रखी हुई है कि आपने दूसरे को, किसी को एज अ मेंटोर, एज अ बेंचमार्क अपने जहन में रखना है, फिर उसको इंसान फॉलो करने की कोशिश करता है। ये जो आप देखते हैं ना, लीडरशिप की अंधी पैरवी लोग करते हैं, फॉलो उसको वो करते हैं, तो क्यों करते हैं? तो ये बच्चे के अंदर बहुत ज्यादा होती है। बच्चे के अंदर क्यूरियोसिटी यानी तजस्सुस के बाद दूसरी सबसे बड़ी चीज ये होती है। तो ये अगर उसकी नीड जो बंदा नहीं पूरा करेगा तो वो फिर मेंटोर अपना चेंज करता रहता है। वो कहता है ये अच्छा, उसका एक सेट पैटर्न होता है, वो कहता है जी ये परफेक्ट है, ठीक है ना। वो कहता है जी अच्छा मैंने पायलट बनना है, तो वो पायलट को क्योंकि फिजाओं में उड़ता देखता है तो कहता है मैंने पायलट बनना है। वो डॉक्टर को देखता है कि इसकी रिस्पेक्ट बहुत है, वो कहता है मैंने डॉक्टर बनना है। वो एक आपको देखता है कि आप एक अच्छे उसमें उनको बहुत मुतासर करते हैं, तो वो कहता है कि मैंने नवीद भाई बनना है। पता नहीं कौन से हम उसमें आपके कम में थे, किस में थे? हमने पूछा क्या बनना है, वो बच्चों ने कहा जी हमने, वो अपने अपने फैसलों का नाम दिया। आपकी उसी में हुआ है, हाँ उधर। तो वो उस पर उन्होंने लिख दिया। तो वो क्या थी ये चीज जो है ना, ये अब जाहिर है अगर आप माँ के अंदर क्रिएट नहीं करेंगे ना, माँ को चीजें नहीं बताएंगे उस बच्चे की डेवलपमेंट के बारे में, इसलिए वो बच्चियां भी और बच्चे भी आप देखेंगे मिरर के आगे शीशे के अंदर वक्त गुजारेंगे, अच्छे वो पहनेंगे कपड़े, या आप अपना बचपन देख रहे हैं। तो ये दोनों चीजें उसकी हैं, अगर आप ये नहीं फुलफिल करेंगे तो उसके नतीजे में क्या होगा, कॉन्फिडेंस कम होगा। हाँ, और ये याद रखें कि कॉन्फिडेंस के अंदर और बोल्डनेस के अंदर फर्क है, इस डिफरेंस को समझें। क्योंकि हम जिस वक्त में रह रहे हैं ना, ये मॉडर्नाइजेशन का दौर है, जदीदियत का पूरा गलबा है जो हमारी रवायात को खाए जा रहा है, हमारे सिस्टम को निगले जा रहा है, हम उसके अंदर रंगे जा रहे हैं, हमें अंदाजा नहीं हुआ। वेस्ट के अंदर अगर आप किसी जगह पर नंगे हो जाएंगे तो आप एक कॉन्फिडेंस इंसान की तस्वीर की जाएगी, बोल्ड इंसान की तस्वीर। उनके नजदीक कॉन्फिडेंस क्या है, बोल्ड होना, ऐसे काम, ऐसी गैर मामूली और गैर इंसानी हरकत कर देना, वो कहते हैं बोल्ड। वो कहते हैं ये वो चढ़ा ऊपर से छत लगाने की उसने कोशिश कर दी, हम बोल्ड मैन। हम ये नहीं कहते, हम कहते हैं कि हम अपनी रवायात, अपने असूल, अपने अखलाकी दायरे के अंदर रहते हुए एक अच्छा और जो काम आप करें उसके अंदर एतमाद की जो तारीफ है, उसके अंदर आप एक मुनासिब, और इसमें ये ना हो कि ना उसमें बचपना हो, ये डुगडुगी बजाने वाला होता है कि वो डुगडुगी बजाता है, कोई चीज बेच कर आपको चला जाता है, तो कॉन्फिडेंस इस चीज को कहते हैं, ठीक है। तो इसको समझे, अगर आप उसको बोल्ड बनाना चाह रहे हैं तो गलत कर रहे हैं, बोल्ड नहीं बनाना उसको कॉन्फिडेंस देना है। कॉन्फिडेंस किससे आता है, वो उसके पीछे वो कॉन्सेप्ट, उसका वो जज्बा है जिसके अंदर जितना नॉलेज उसका क्लियर होता जाएगा, वो इसके नतीजे में कैरेक्टर जनरेट होता है, जिसकी हम ये सारा दिन बात करते हैं, चाइल्ड मदर कैरेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम। इस 4 लफ्जों के अंदर काम का लफ्ज क्या है, ये हमारा शोबा है, चाइल्ड मदर कैरेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम। इन चारों लफ्जों में कैरेक्टर ही है, अगर हम इंसर्कल करें तो कैरेक्टर ही है। तो ये जो मैं आप लोगों को तंग कर रहा था ना, उस कैरेक्टर पर लागू करना, ये कैरेक्टर जो है ना, ये इन 2 आइनों, इन 2 जावियों, इन 2 स्टेप्स के बाद जनरेट होता है। आप दुनिया के किसी बड़े से बड़े इंसान, वो क्रिश्चियन हो, वो मुस्लिम हो, वो पारसी हो, वो कोई भी हो,
آپ کو انہی اینگل سے نظر آئے گا. ان کی بیسک جو ہوگی نا, انہوں نے اس کے اوپر کام کیا ہوگا, اس کے نتیجے میں ان میں یہ جنریٹ ہوگا. ادروائز اگر آپ کہیں گے نا کہ ان کا اس کے اندر کریکٹر ہے یا وہ اس طرح کا ہے, اچھا پھر ہم کہتے ہیں کہ اس کا کریکٹر تو بہت گندا ہے, ٹھیک ہے, یا اس کا کریکٹر وہ بیسک ویلیو سسٹم ہے اس کا, ٹھیک ہے نا. تو یعنی اب دیکھیں نا, ہمارے پاس بہت بڑے بڑے کریکٹرز ہیں. صلاح الدین ایوبی کا کریکٹر ہے اور مولانا روم کا کریکٹر ہے. یہ دو کریکٹر ایسے ہیں, یعنی بہت سارے اور کریکٹر ہیں. یہ میں اس لیے ان کی بات کر رہا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم کہتے ہیں کہ وہ نبی تھے. صحابہ کرام وہ صحابہ تھے, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ انہوں نے فیض حاصل کیا, اس چیز کی. اور یہ سچی بات ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی کے گھوڑے کے نکیل پہ پڑنے والے ذرے کے برابر ہماری حیثیت نہیں ہے. یہ سچی بات ہے, اس میں کوئی شک نہیں. ہم مطلب اپنی کام آئیگی کام اس کے اندر ہمیں اعتراف ہے, لیکن یہ جو لوگ تھے, صلاح الدین ایوبی تھے, مولانا روم تھے, یہ اس طرح کے اور لوگ تھے, یہ تو ان کے بعد صدیوں کا وقت, لیکن ان دونوں پہ کہتے ہیں کہ جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے نا. آج آپ کسی کریکٹر پہ اگر ریسرچ دیکھ لینا, کریکٹر کیونکہ آج بہت بڑا سیلنگ ایٹم ہے ایجوکیشن کے اندر, تو کریکٹر کے اوپر جو سب سے زیادہ ریسرچ ہو رہی ہے وہ ان دو لوگوں پہ ہو رہی ہے, ویسٹ میں, صلاح الدین ایوبی کے ماڈل پہ اور مولانا روم کے ماڈل. اور آپ ویسٹ کے اگر کسی بھی انگریز سے آپ کا مکالمہ ہو اس دور کے اندر, اگر وہ آپ سے کہے کہ آپ مسلم ہیں تو آپ کہیں نو وی آر ناٹ مسلم از دا صلاح الدین ایوبی. ہاں یس ہی از ٹرو مسلم, وہ مانے گا, کیونکہ وہ اس کو ان کو ایکسپٹ کرتے ہیں. وہ کس وجہ سے کرتے ہیں, وہ ان کا کریکٹر ہے, ٹھیک ہے نا. یعنی آپ ان کی اسٹڈیز ہسٹریز اٹھا لیں نا, یعنی وہ ایک عجیب قسم کا کردار تھا, جس کردار نے وہ عجیب کیسے ڈیولپ ہوا. تو وہ ڈیولپمنٹ کا پروسیس آپ کو سمجھنا ہوگا. جب تک آپ یہ کہیں گے نا کہ آپ دوسرے کو تو ڈیولپ کر لیں گے لیکن خود ڈیولپ نہیں ہوں گے, تو کریکٹر سر جب تک آپ کے اندر نہیں آئے گا دوسرے میں کبھی نہیں آئے گا. یعنی اس کے صلاح الدین ایوبی کی ایک مثال دیتا ہوں. نور الدین زنگی ان کے موسم تھے, انہوں نے ان کو کیا, ان کو مسئلہ بنایا. اس کے بعد وہ ان کا جو بیٹا تھا وہ اللہ کی سازشوں میں آ گیا, اس کو انہوں نے گھیر لیا. تو ان کی بیٹی نور الدین زنگی کی صلاح الدین ایوبی کے پاس آئی. اس وقت قاہرہ میں مصر میں ان کی گورنمنٹ کیمپ تھے. انہوں نے آ کے کہا کہ جی مجھے فلاں شہر چاہیے. شہر سے مراد یہ ہے کہ میں اس کو اپنی امارت میں لینا چاہتے ہیں. اس کو انہوں نے ٹھیک ہے, ساتھ میں بیش بہا اس کو دولت دی. اچھا, اس دولت دینے کے نتیجے میں ان کو پتا تھا کہ یہ میرے مخالفین کے ساتھ میرے ٹانگیں کھینچ رہی ہیں, میرے پرابلم کر رہے ہیں, ان کے ساتھ تو میری دولت میرے خلاف استعمال ہوئی. لیکن اس کے کریکٹر نے, اس کے ظرف نے گوارا نہیں کیا کہ میرے محسن کی بیٹی مجھ سے آئے اور مجھ سے تقاضا کرے کہ اس کو دفن. تو حالانکہ حکمت کے خلاف تھا نا یہ چیز, لیکن اس نے نہیں کی. اس کے اسی طرح آپ اس کی زندگی اٹھائے نا, اس کو دیکھیں کہ وہ ساری عمر اس کی حج کی پائے نہیں کر سکا, کیا کیا سو اینڈ سو چیزیں. تو یہ بڑے بڑے لوگ ہیں, آپ کے اپنے شہروں میں ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ان لوگوں کو جب آپ دیکھیں گے نا, تو یہ بڑے آدمی جو ہوتا ہے نا, اس کے پیچھے بڑا آدمی خود کیا بڑا ہوتا ہے, کوئی 10 فٹ کا ہو جاتا ہے وہ, یا اس کا سائز بڑا ہو جاتا ہے, اس کا کردار اس کو بڑا کرتا ہے. تو اس کردار کو اگر آپ نے ڈیولپ کرنا ہے تو وہ آپ کا کردار اچھا ہوگا, تو بچے کا کردار اچھا. اگر وہ یہ کر دیتا ہے, چھوٹی سی چیز ہے, اگر آپ ٹھیک ہے نا, آپ بچے کے سامنے اس کو سچ پہ بات کر رہے ہیں اور بعد میں آپ خود جھوٹ بول رہے ہیں کسی اور کے ساتھ, اس کو غلط بیانی کر رہے ہیں, وہ دیکھ لیتا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ تو اسی لیے قرآن بھی بار بار کہتا ہے کہ آپ بات کیوں کہتے ہیں جو کرتے نہیں. تو یہ چیک پہلے اس لیے لگایا گیا ہے. اس لیے میرے بھائی, اگر آپ خوش مزاجی, شکرداری یا کوئی بھی ویلیو پہ بات کریں گے نا, کوئی بھی قدر, کسی بھی اسکل, کسی بھی کیپیسٹی, کوئی بھی چیز پہ بات کریں گے, آپ کو یہ یاد رکھنا ہوگا کہ یہ آپ کو اپنی زندگی میں پہلے لانی ہوگی. آپ سے فرمایا کہ مومن کا جو نیت ہے نا, نیت وہ اس کے عمل سے افضل ہے. یعنی آپ نیت کر کے سوتے ہیں میں صبح فجر پڑھوں گا,
नहीं पढ़ोगे, लेकिन आपको उसकी नीयत की वजह से सवाब मिलेगा। वो कहते हैं ना, हमारे तबलीगी भाई कहते हैं ना, नियत तो करो ना, तो बाकी अल्लाह उसमें डाल देता है। तो ये अगर आपकी नियत ये होगी कि इस प्रोडक्ट के नतीजे में, इस काम के नतीजे में हमारा जो कल कलाम बच्चा है, अब अच्छा इसका कैनवस वसी कर लेना, एक बच्चा है जो अभी मैट्रिक में है, 8th में है, आप उसको कर लें, आपकी तरबियत, आपकी मोहब्बत, आपकी शफकत, आपकी केयरिंग की वजह से कल कलाम कोई बहुत बड़ा काम, यानी बहुत बड़े काम से मुराद है कि वो ऐसा काम करता है जो इंसानों की फलाह के लिए, जिसमें इंसानों के लिए आसानियां पैदा करता है, कहीं भी किसी शोबे में भी जाकर, किसी सतह पे भी जाकर, अगर उसके अंदर आपका 10% भी शामिल हुआ तो आप क्या ये सबका जारिया नहीं, ये क्या उसको सवाब नहीं मिलेगा? लेकिन डिपेंड करता है नीयत पे। अगर आप नीयत ये रखेंगे ना कि मुझे ये जो आ रहे हैं इस बजट के अंदर, वो जो शौकत भाई की कल बात मुझे बहुत उनकी अच्छी लगी, वो बता रहे थे कि देखिए उन्होंने वो सारी चीजें खुद मैनेज कर लेते हैं, सारी चीजें, वो उनको फाइनेंस का, बजट का चीजें, सारी चीजें आ रही हैं, चीजें मैनेज हो रही। तो ये किस वजह से हो रही है? वो दर्द दिल है कि वो इसको जॉब नहीं समझ रहे, वो इसको जॉब से बड़ी चीज समझ रहे।